आदि मैं हक परस्तों के उस कबील से हूँ जो हक पे डट गया, उस लश्करे कलील से हूँ। मैं यूं ही दस्तों गरेबा नहीं ज़माने से, मैं जिस जगह खड़ा हूँ किसी दलील से। ये शेर मेरे तमाम भाइयों के लिए, मेरे अंकल जी के लिए, मेरे अंकल जी के लिए, और जिन्होंने आज बेटी बनाया, और स्पेशली आपके लिए। अच्छा, अभी किसी ने कहा कि भाई जो हैं वो माजूरी की वजह से ये वो सारा कुछ, तो माजूर वो होता है जिसके पास जुबान नहीं है हक पर बोलने के लिए। जिस शख्स के पास इतनी खूबसूरत जुबान है, जिस शख्स के पास इतने खूबसूरत अल्फाज हैं, जिस शख्स के पास दूसरों को हिम्मत देने का हौसला है, हम माजूर हो सकते हैं, वो माजूर नहीं हो सकता। तो इनकी ख्वाहिशों को सलाम, इनकी हिम्मत को सलाम, और इनके जज्बे को सलाम। मैं यहाँ आज जो मौजूद हूँ, इसका सेहरा मेरे भाई को जाता है, सरफराज को, मेरे दुखों सुखों का साथी। डांटते भी हैं, गुस्सा भी करते हैं, कभी कभी हम लड़ते भी हैं, लेकिन मेरा वो भाई जिसने मेरा साथ कभी नहीं छोड़ा, वो भाई जिसने हमेशा मुझे इनकरेज किया कि आपको जाना चाहिए इस इलाके की तरफ। मैं कोटली आई हूँ 2 दफ़ा यूनिवर्सिटी में लेक्चर्स के लिए, लेकिन इस इलाके में मैं आज पहली दफ़ा आई हूँ, स्पेशली बॉर्डर के इस इलाके में। मैं अपनी बहनों से ज़रूर ये कहना चाहूँगी, और मैं अक्सर ये कहती भी हूँ, मेरा तारुफ ये सिर्फ ये नहीं है कि मैं नूर टीवी की चीफ एग्जीक्यूटिव रही हूँ या मैं BTM की चेयरपर्सन हूँ। मेरा तारुफ ये भी है कि मैं इस्लामिक शरिया कौंसल वुमेन विंग पूरे UK की हेड भी हूँ। सो मेरा सबसे जो काम इम्पोर्टेंट है, मैं जब से यहाँ आई हूँ बहुत सारे लोग राब्ते करते हैं, अपने सवालात, अपनी बातें, अपने मसाइल भी बोलते हैं। जिस दिन से मैंने ये ओहदा संभाला, दोबारा कोई डिवोर्स, कोई खुला मैंने नहीं होने दी, और ये मेरी ज़िंदगी का आइंदा भी आने वाले टाइम का मकसद है। जब मैं मस्जिदों में जाती हूँ, अपने हमारे स्पेशली मिलाद में मुझे लोग दुआ के लिए और स्पीच के लिए बुलाते हैं, तो मैं मर्दों से ज़्यादा ख़वातीन की तरबियत पे फोकस इसलिए करती हूँ कि मर्द 24 आवर में 12 घंटे घर से बाहर होता है। घर की तामीर में जो हिस्सा एक औरत किरदार अदा करती है वो मर्द नहीं कर सकता, और मर्द की तरबियत भी एक औरत ही करके उसको परवान चढ़ाती है। हमें तरबियत की ज़रूरत मर्दों की नहीं, औरतों की है। और जिस वक्त हम अपने घर की औरतों को ये बात समझाएंगे कि उसने घर के मर्द को कैसे वैल्यू देना है, उसने अपने बाप, बेटे, खामंद, अपने भाई और अपने बेटे को कैसे परवान चढ़ाना है, हम तब एक मजबूत मुस्तहकम माशरा बनेंगे। मुझे लोग कहते हैं भाई मैंने अपनी ज़िंदगी में कैसे मैं आगे बढ़ी हूँ, तो मैं आपसे ज़रूर अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। मुझे दुनिया के बेहतरीन बेटे मिले हैं, मुझे कश्मीरी गजूर बेटे मिले हैं जिन्होंने बहन बेटी बनाकर आज मुझे इस जगह खड़ा किया है। मुझे अगर किसी ने तकलीफ दी होगी तो किसी औरत ने दी होगी, मर्दों ने नहीं दी। सो इसलिए हम जो कहते हैं कि हमेशा मर्द गलत होता है, ये गलत बात है। क्योंकि मैं हमेशा मर्दों के लिए इसलिए भी बोलती हूँ क्योंकि मर्द को बचपन से ही हम इस बात का आदी कर देते हैं कि उसने बहुत सारी जिम्मेदारियां उठानी है। तो जब तक हम मर्द को समझेंगे नहीं, उसको इज्जत और ऑनर नहीं करेंगे, हम तब तक आगे नहीं बढ़ सकते। मेरा खुद पीरों के साथ ताल्लुक रहा है, मैंने काम पीरों के साथ किया, मेरे उस्ताद पीर रहे, लेकिन मैं बैत किसी की भी नहीं हूँ सिवाय अपने बाप। जब तक मेरे वालिद जिंदा है मैं अपने वालिद की बैत हूँ। और ज़रूर मेरी बहनों से मैं एक बात कहना चाहूँगी, हम आसान रास्ते ढूंढते हैं। मैं खुद एक शादीशुदा औरत हूँ, सारे कहते हैं मेरे मियाँ मेरे गोडे के साथ लगे इसलिए मैं पूरी दुनिया घूमती हूँ। ये सब बकवास बातें हैं। औरत को पहले अपना आप मारना पड़ता है, औरत को कुर्बानी देनी पड़ती है। और हम अपने खामन की, अपनी फैमिली की बात अगर किसी पीर, फकीर, किसी दूसरे मर्द से करने की बजाय वही अपने खामन के पाँव पकड़ के कर लें, तो मेरे ख्याल से जन्नत इस दुनिया में भी है और उस दुनिया में भी है। एक बात जो मैं अपनी हर बहन से कहती हूँ, मेरी कामयाबी का राज मेरे घर के मर्द हैं। मेरी कामयाबी का राज, ये मेरा छोटा सबसे भाई बैठा हुआ है, मुझसे 20 साल छोटा है। मेरी कामयाबी का राज मेरे घर के मर्द है। अगर उन्होंने मुझ पे एतबार ना किया होता, उन्होंने मुझे इज्जत ना दी होती, उन्होंने मुझ पर भरोसा ना किया होता, तो मैं इस माशरे से लड़ नहीं सकती थी, मैं इस माशरे में खड़ी नहीं हो सकती थी। आप जितनी बहनें बैठी हैं, बेटियां बैठी हैं, आप जब तक अपने खामद, अपने भाई, अपने बेटे का साथ खड़े होकर अपने वालिद का साथ नहीं देंगी, तब तक वो भी आप पर एतमाद नहीं करेंगे। सो ये जो स्कूल खुला है,
یہ اس لیے نہیں کھلا کہ آپ آئیں بیٹھیں ٹائم گزاریں اور چلی جائیں، نہیں، کم از کم اپنے گھر والوں کو اس تنگی سے دور کریں کہ آپ کے درزیوں کے، آپ کے باہر کے، آپ کے اسکول کے بچوں کے یونیفارم کے خرچے کم از کم ہو سکیں، اور یہ سب سے بڑا ساتھ ہے آپ کے گھر والوں۔ میں میرے مغل بھائی سے میں نا کہنا چاہوں گی، یہ میری شادی مغلوں میں ہوئی ہے تو یہ میرے سسرالی میں ان کو کہتی ہوں، آپ جو دوسرا اسکول کھولنے والے ہیں اس کی سلائی مشینیں آپ کو میں اپنی پاکٹ سے پرووائڈ کروں گی۔ صرف آپ لوگوں سے، میں مردوں سے اس لیے مخاطب نہیں ہوں کہ آپ لوگ سب میرے بڑے بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ مرد کو اللہ نے سربراہ بنایا ہے، اپنی صفت پہ بنایا ہے۔ مرد ہماری حفاظت کے لیے بنایا گیا ہے، مرد کو اللہ نے ہمیں پروٹیکشن دینے کے لیے بنایا ہے۔ جب ہم آٹومیٹکلی مرد کی عزت شروع کرتے ہیں نا، ہم عورتیں محفوظ ہو جاتی ہیں۔ سو میں مردوں کو کبھی مخاطب نہیں کرتی، میری اتنی اوقات ہی نہیں، کہ مجھے اللہ نے 2 قدم پیچھے رکھنے کو کہا ہے، اور پیچھے رہ کر ہی مرد کے آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، ادروائز آپ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ جو یہاں خواتین بیٹھی ہیں، میں سے صرف اتنا کہوں گی، آگے بڑھنا ہے تو اپنے گھر والوں کا اعتماد لیں۔ جس دن آپ کو اپنے گھر کے مردوں کا اعتماد ملے گا، کوئی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی۔ ایک چیز اور آخر میں آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گی کہ میرا کوٹلی میں بھی ایونٹ ہے، میں نے جانا ہے۔ آپ کا معاشرہ اس وقت ترقی کرتا ہے جب آپ اپنے آپ کو اس قابل بناتے ہیں۔ جس وقت آپ مظلوم بنتے ہیں، لوگ آپ کو مظلوم سمجھتے ہیں۔ جتنا زیادہ آپ دبتے ہیں، لوگ آپ کو اتنا زیادہ دباتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا، میں پھر کہہ رہی ہوں، غریب پیدا ہونا جرم نہیں ہے، غریب مرنا جرم ہے۔ اگر میں کام کر سکتی ہوں، یوکے میرا وطن نہیں تھا، یوکے میری زبان نہیں تھی، میں 19 سال کی عمر میں یوکے گئی تھی۔ اگر میں دیار غیر میں، جہاں کی زبان میری نہیں، جہاں کی ایجوکیشن میری نہیں، جہاں کے لوگ میرے نہیں، میں کام کر سکتی ہوں، تو آپ لوگ اپنے وطن میں کام کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ جو آپ نے اسکول بنایا ہے میم نازیہ نے، میں ضرور آپ سے کہنا چاہوں گی کہ اس اسکول کے بعد آپ کی اسٹچنگ اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ ارد گرد کے جتنے اسکول کے یونیفارم کے ٹھیکے یہ آپ لوگوں کو ملنے چاہیے، تب پتہ چلے گا کہ آپ لوگ کام کر رہے ہیں۔ یہ جذبہ پیدا کریں اپنے اندر۔ ہم لوگ جو میرے بھائی سارے بیٹھے ہیں، اگر ہم لوگ اپنے آپ کو ان آج کل کی جو ریلیاں ہو رہی ہیں اور جو الیکشن کی کیمپینز ہیں، ان میں بزی رکھنے کی بجائے اپنے گھر کی عورتوں کو اس جگہ چھوڑنے کا کام سر انجام دیں، تو میرے خیال سے ہم بہتر طریقے سے ایک اچھا گھر پروان چڑھا سکتے ہیں۔ اپنے گھر کی بیٹیوں کو عزت دیں، اپنے گھر کی بیٹیوں کو سر پہ رکھیں، کیونکہ نبی پاک نے اپنی بیٹی کے لیے چادر بچھائی ہے، اور جو آج آپ نے میرے لیے کیا، آپ نے نبی پاک کی سنت پوری کی ہے، کیونکہ نبی پاک اپنی رضائی بہن کے لیے، اپنی بیٹی کے لیے اپنی چادر بچھایا کرتے تھے۔ یہ میرا سب سے بہترین ٹرپ ہے، اس کی وجہ کہ میں آج خواتین دیکھ رہی ہوں۔ یہ وہ واحد جگہ ہے، میری بہت ساری خواتین میرے ساتھ چلتی ہیں، لیکن یہ ایک ایسا علاقہ، ریموٹ علاقہ ہے، جہاں پر خواتین کا باہر آنا، نکلنا اور اس مقام پر کھڑے ہو کر اپنے لیے کوشش کرنا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ جہاں جہاں آپ کو میری ضرورت پڑے گی، میں حاضر ہوں۔ رہی بات اس چیز کی کہ یہ آنا مشکل ہے، جانا مشکل ہے، تو جب آپ ٹھان لو تو کچھ مشکل نہیں۔ میں جب یہ پلان کری تھی تو مجھے بہت سارے لوگوں نے، گورنمنٹ کے لوگوں نے کہا کہ اسمیرا باجی آپ پروگرام کینسل کریں، لوڈ شیڈنگ ہے۔ میں نے کہا نہیں، یہ 17 ماہ سے میرا وعدہ رہا ہے کہ میں نے اس جگہ آنا ہے، اور آج 17 ماہ بعد میں یہاں آئی ہوں۔ آخری بات کر کے ختم کروں گی، میں نے اپنی زندگی کا یہ مقصد صرف اس لیے چنا کہ مجھے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے، بیکاز صرف ایک طاقت اللہ فرماتا ہے، اللہ کے نبی بھی فرماتے ہیں، جو آپ کو بیڑے پار کرتی ہے، جو آپ کی ہر چیز سے، آپ کی تکلیفوں سے، آپ کی مشکلوں سے باہر نکالتی ہے، اور وہ دعا ہے جو خریدی نہیں جا سکتی۔ اگر آپ کسی بندے کا کوئی کام کرتے ہیں اس جذبے کے ساتھ کہ یا اللہ اس کے توسط سے تو میرا کام کر دے، تو آپ اللہ سے سودے بازی کرتے ہیں، اور جب آپ اللہ کے ساتھ کاروبار کرتے ہیں تو اللہ اپنی شانوں کے مطابق آپ کو نوازتا ہے۔ سو آج میں جس جگہ کھڑی ہوں، میرے اللہ نے مجھے نوازا ہے، میری اتنی اوقات نہیں تھی۔ کسی انسان کا جو ذکر ہے وہ جب تک اللہ نہ چاہے وہ بلند نہیں ہو سکتا۔ ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی اللہ کا ناپسندیدہ بندہ ہے تو اس کا ذکر، اللہ کبھی بھی کسی ناپسندیدہ بندے کا ذکر بلند نہیں کرتا۔ رہی بات یہ کہ ایک چیز آخری کہہ کے ختم کرتی ہوں، اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے مبارکہ ہے، میں اکثر اس کو بیان کرتی ہوں جب میں اپنی مسجدوں میں جاتی ہوں۔ حضرت عائشہ سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اور یہ میرے بھائیوں کے لیے بھی ہے، کہ عائشہ مجھ سے آج کچھ مانگ لو۔ حضرت عائشہ بڑی حیران ہوتی ہیں کہ
आका आज बड़े खुश हैं तो कुछ बड़ा सा मांग लेती हूँ। तो कहती हैं कि आका ऐसा ना हो कि मैं एक मशवरा कर लूँ। नबी पाक मुस्कुराते हैं, उनको पता चल जाता है कि ये किससे मशवरे की बात कर रही हैं। कहते हैं अच्छा ठीक है तो मशवरा कर लो। वो अपने वालिद मोहतरम के पास जाती हैं। जब उनके पास जाती हैं तो कहती हैं कि बाबा जान आज आका बड़े मेहरबान हैं, उन्होंने कहा मुझसे कुछ मांग लो, तो आप मुझे बताएं मैं क्या मांगूं। तो हज़रत बकर सिद्दीक फरमाते हैं कि आयशा वादा करो कि जो बात तुम्हें बताएंगे तुम मुझे वापस आके बताओगे। वो बात जब वो कहते हैं ठीक है तो वो कहते हैं कि जाओ और आका से कहो कि कोई एक बात जो शब महराज की रात आपसे अल्लाह ने की मुझसे शेयर करें। वापस जाती हैं, सवाल करती हैं। अल्लाह के नबी मुस्कुराते हैं और कहते हैं मुझे पता है ये मशवरा कहाँ से आया है। वो कहती हैं आप मुझे बताएं कि कोई एक बात जो शब महराज की रात अल्लाह ने आपसे की मेरे साथ शेयर करें। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाता है जिसने मेरे किसी बंदे का दिल राजी किया, उसकी खुशी का सामान किया, उसकी आसानी की, मुझ पे वाजिब है कि मैं जन्नत के दरवाजे से उसको दाखिल करूं। बड़ी खुश होती हैं, वालिद के पास जाती हैं। वो उनसे कहते हैं बताओ क्या कहा आका ने। फरमाती हैं कि इस तरह कहा, तो ये जवाब दिया तो ज़ारो कतार रोने लगते हैं। कहती है बाबा मैंने आपको इतनी बड़ी खुशखबरी सुनाई और आप रो रहे हैं। कहते हैं आयशा तुमने उसका एक साइड देखी है, तुमने उसकी दूसरी साइड नहीं देखी कि जो किसी दूसरे का दिल नाराज करेगा, जो किसी बंदे का दिल दुखाएगा उसके लिए डायरेक्ट दोज़ख भी है। तो लोगों में आसानियां पैदा करने वाले बने, लोगों से मोहब्बत करने वाले बने, लोगों से झगड़े करने की जगह, लोगों के लिए दिलों में कतूरत रखने की जगह छोटी छोटी खुशियां बांटे। रात को बहुत पुरसकून नींद आएगी। एसी ना भी चलता हो, पंखा ना भी चलता हो, एक दिन की छोटी सी नेकी बहुत सुकून देगी। बस ये जिंदगी का मोटिव रखें, आप यकीन करें जिंदगी आसानी है। बहुत शुक्रिया।